पेश है गुड मॉर्निंग JNK। खैबर सीमेंट दिल से बनाओ। अस्सलामु अलैकुम, सुबह बखैर, आदाब। तो सादनी दोस्तन हुंद वस वंज इस्तकबाल तुहंदिस मन पसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK अंदर अश तोह वातान हर दो हर सुबह 8 बज पे 9 बजन तम DD कशिर पे ताज ते प्रोग्रामुक बे आख नो ताज शुमार हेत अस मेज़बान ब इकरा आखुंद प्रोग्रामस मज सथी मेज़बान के हैसियत माजिदुल खैर नंदा तोह ब्रोट कन हाजिर यह वमेज तो यह आश जो तुम सारी ऐसो बखैर आफियत बसहत सलामत खुश तो खुशहाल आबाद अल्लाह ताला थैन ऐसे सारनी पन्ने हिफ्ज़ व अमानस अंदर आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन मोहतरम, आज फरवरी रतच गोडनिश तारीख यानी वरी 2027 इस जन बज़ाहिर ऐसे वन ते बासान कि ओत्रे आव मगर आज दयम रेतुक आगाज सपुद गोडनिश तारीख तो कह कथ तम यम जन तोह सत बावान कह बूजमुत या पोरमुत तोह तम ते वातनावान ये गर्ज ये मकसद कि कथ तोह सत बावान ये गो पान ती याद थावन, क्योंकि जो हम सुबह सुबह माजिद शेयर करते हैं ना वो हमारे जहनों में भी बहुत वक्त तक कायम रहता है और न सिर्फ याद रखना है बल्कि उस पर अमल भी करना है। कोई ऐसी बात है जो आप आज अपने नाज़रीन के साथ शेयर करें? हाँ, बहुत सारी बातें हैं जो आज संडे का दिन है। पहले नाजरीन आप सबको भी मेरी तरफ से प्यार और खुलूस पर आदाब। अल्लाह ताला से यही दुआ कि आप सब खैरियत से रहे, खुशहाल रहे, तंदुरुस्त रहे, आदाब रहे और शादाब रहे और आज का दिन भी आपके लिए नवीद मसरत लेकर आए। जैसा इकरा आप कह रही थी, हाँ हमारी क्योंकि सुबह का जो होता है एक इम्पैक्ट रहता है हमारी ज़िंदगी पे और काफ़ी जो राइटर्स हैं वो इस हवाले से ये लिखते हैं कि जिस तरीके की आपकी एनर्जी होती है मॉर्निंग में व्हेन यू वेक अप एंड यू बिगिन टू, क्योंकि एक सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसी है जिसमें हम कहते हैं वेर इन यू जिस चीज़ पे आप पूरी शिद्दत और पूरे विल के साथ व्हेन यू बिलीव समथिंग टू बी ट्रू इट हैपन्स टू बी ट्रू। सो सारी चीज़ें जो हैं वो ड्राइव करती हैं आपके इनर सेल्फ से, आपके जहन से, आपके दिल से। तो डेफिनेटली मुझे लगता है आपका जब दिन शुरू होता है तो सुबह आप किस माहौल में उठे हैं, क्या थॉट लेके उठे हैं, क्या ख्वाब लेके उठे हैं, और मुझे लगता है हर दिन का जब सूरज निकलता है वो आपको एक अपॉर्चुनिटी देता है कि आप इन सब चीज़ों को पूरा करो, एक प्लेटफॉर्म देता है कि आप उन सब चीज़ों पे खड़ा उतरो। सो ये हमारे लिए खुशकिस्मती है कि अल्लाह ने हमको ज़िंदगी दी है और एक नया रोशन सुबह दिया है, एक सूरज दिया है और इतना खूबसूरत मौसम भी दिया है। मैं अपने नाज़रीन को बता दूं आज चले खुर्द
کا پہلا دن بھی ہے وہ بھی شروع ہوا ہے. سو یہ ایک ایٹماسفیئر اپنے ارد گرد بنانا بہت ضروری ہے. آج ہم اقرا دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے بچے ہیں یا اکثر ہمارے بڑے بھی ہیں, ارلی مارننگ وین وی ویک اپ, چونکہ آپ نے بات کری کہ آپ کیا کرتے ہیں, ہمارا ایک روٹین بنا ہے کہ ویل اسٹک ٹو دا فون. دا فرسٹ تھنگ آئی تھنک 90% آف پیپل یہی کرتے ہیں. ہم تو اسٹیریوٹائپ نہیں کرنا چاہتے ہیں, آئی تھنک کچھ لوگ اچھا بھی کرتے ہوں گے, بٹ اٹس اے ویری نارمل. ایون آپ کو ٹائم بھی دیکھنا ہوگا, پہلا جو خیال آتا ہے وہ اب صرف فون کا آتا ہے. اور ماجد اس میں اضافہ کرنا چاہوں گی کہ ہر کانٛہہ دُنیاہس منٛز یُس اِنسان چھُ یہ چھُ أکِس مقصدس تحت یتھ دُنیاہس منٛز آمُت سوزنہٕ. اللہ تعالیٰ قرآن پاکس منٛز فرماوان کہ کیا تُہۍ چھُوا خیال کران کہ تُہۍ آیو بے مقصد یتھ دُنیاہس منٛز سوزنہٕ. تو یہ مقصد انسان کو ہمیشہ یاد رہنا چاہیے. حیاتی کا مقصد کیا ہے, وہ صرف اتنا نہیں ہے کہ ہم کھانا پینا, پہناوا, اٹھنا بیٹھنا, ادھر ادھر جانا, ریسپانسبلٹیز کو دیکھنا, اتنا ہی نہیں ہے, بڑا مشن ہے, بڑا مشن ہے. اور ایسے میں ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ پننہِ باپت زندگی چھِ نا زُوان, اتھ منٛز تھاوو أسۍ یہِ تہِ خیال کہ باقی تہِ چھِ, ان کا بھی ہم خیال رکھیں. تو اس پر اور مزید بات کریں گے. اور موسم اور ٹریفک کے حوالے سے چونکہ آپ نے ذکر کیا کہ چلے خود کا آغاز ہوا, چلے کلان دراو, اس کو ہم سب نے بائی کہہ دیا. تو اب ہم اس پر بھی بات کریں گے, موسم اور ٹریفک کے حوالے سے ضروری معلومات آپ تک ضرور پہنچائیں گے, لیکن یہاں پر ہم رکتے ہیں ایک کمرشل کے لیے. اب کی سردیوں میں سب سیٹ رہے گا. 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 خیبر OPC گریڈ 53 سردیوں میں بھی مضبوطی سے سیٹ ہو جائے تو اب کے سردیوں میں مکان, دکان, ڈیم سب سیٹ رہیں گے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. ناظرین ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں اپنا من پسند بریک فاسٹ شو جس کا نام ہے گڈ مارننگ جین کے. انفارمیشن اور انٹرٹینمنٹ سے بھرپور یہ پروگرام ہر روز صبح 8 سے 9 بجے تک آپ کی خدمت میں پیش ہوتا ہے. اور چند ذمہ داریاں ہوتی ہیں پروگرام میں. آپ تک اخبارات کی سرخیاں, آپ تک موسم اور شہراؤں کے اپڈیٹس بھی ہم پہنچاتے ہیں. تو میرے خیال سے یہ جو تمہید میں ہی ایک ذمہ داری کو نبھا ہی لیتے ہیں. آج اپنے ناظرین کو جو انتظار رہتا ہے موسم, کیونکہ صبح صبح جب ہم اسٹوڈیو کی طرف آ رہے تھے تو اقرا ہلکی سی بارش پڑی تھی, موسم بہت ہی سہانا تھا, بہت اچھا تھا, اور ٹھنڈ میں بھی تھوڑی سی کمی دیکھنے کو ملی ہے. آج جو محکمہ موسمیات سے پیشن گوئی ہے, جو مطلع ہے ابرآلود رہنے کی پیشن گوئی ہے, اور جو درجہ حرارت ہے سری نگر میں زیادہ سے زیادہ 4, اور کل رات کا جو درجہ حرارت ہے -1 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا ہے. جموں میں مطلع صاف رہنے کی پیشن گوئی ہے, درجہ حرارت دن کا زیادہ سے زیادہ 18, اور کل رات کا جو ٹیمپریچر ہے 8 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا ہے. اور دیر از اے فورکاسٹ کہ وادی میں کہیں برف بھی, بالا علاقوں میں برف باری ہونے کے امکانات ہیں 1 اور 2 فیبروری. اسی کے ساتھ ساتھ آپ تک ہائی ویز کے اپڈیٹس بھی پہنچاتے ہیں. سری نگر جموں قومی شاہراہ پر آج جہاں چھوٹی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت دی گئی ہے, وہیں بڑی گاڑیوں کو قازیگنڈ سے جموں کے لیے چلنے کی اجازت دی گئی ہے. SSG روڈ پر بھی جو چھوٹی گاڑیاں ہیں ان کو چلنے کی اجازت دی گئی ہے. گاڑیوں کو سری نگر سے کارگل کے لیے چلنے کی اجازت ملی ہے. شرط یہ ہے کہ اینٹی اسکڈ چینز آپ اپنی گاڑیوں پہ لگا دیں, اور اس کے بعد ہی آپ اس ہائی وے پر SSG روڈ پر سفر کر سکتے ہیں. مغل روڈ جو ہے فی الحال آمد و رفت کے لیے بند ہی ہیں, جو آپ کو پتہ ہے کہ کافی برف باری ہوئی تھی مغل روڈ سائڈ سے. اور اگر آپ سفر کا ارادہ رکھتے ہیں, جو اسکرین پر نمبرز فلیش ہو رہے ہیں, آپ یا تو ان پر رابطہ قائم کریں, یا جو ٹریفک کنٹرول یونٹ کے ہینڈلز ہیں, سوشل میڈیا ہینڈلز ہیں, وہاں سے لیٹسٹ اپڈیٹ چیک کرنے کے بعد ہی سفر کے لیے روانہ ہو, کیونکہ دیر از آلریڈی فورکاسٹ, آلریڈی ایک پریڈکشن ہے کہ برف باری ہو سکتی ہیں. سو احتیاط علاج سے بہتر ہیں. آپ پریونٹیو میجر کی طرف سے آپ پہلے ان سے رابطہ قائم کریں, اور اس کے بعد ہی سفر کے لیے روانہ ہو. اور میرے خیال سے ہم بھی یہی کرتے ہیں نا پہلے آغاز میں, جب ہم یہاں آتے ہیں تو ہم سب سے پہلے ان سے بات کرتے ہیں تاکہ لیٹسٹ اپڈیٹ جو ہیں وہ ہم اپنے ناظرین تک پہنچائیں. اور اس کے علاوہ جو ان کا اپنا ایکس ہینڈل ہے وہاں بھی انہوں نے ڈیٹیل شیئر کی ہوئی ہوتی ہے, لیکن سوچا آسان تو گھنٹے پہلے انہوں نے, ہے نا, وہ پہلے انہوں نے ڈال دی ہوتی ہے اس پہ انفارمیشن. لیکن تازہ اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے ناظرین محترم ہم وقتاً فوقتاً آپ سے یہی درخواست کرتے ہیں کہ راستہ کبھی بھی خراب ہو سکتا ہے, کبھی بھی راستہ بند ہو سکتا ہے, تو اس وجہ سے آپ ان سے رابطے میں رہیں. گڈ پارٹ از کہ اگر جیسے انہوں نے اپڈیٹ شام کو ڈالتے ہیں کہ کل کیا ہونے والا ہے, میں نے کئی بار دیکھا ہے کہ وہ
اپنی فیڈ کو اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں. لائک اگر اف دیر از نو چینج, اگر جو ہم نے ابھی آپ تک اپڈیٹس پہنچائے, اف دیر از نو چینج ان دس پلان دین اٹس ایز اٹ از. لیکن اگر کہیں پہ کوئی لینڈ سلائڈ آ گیا, کہیں پہ برف باری, سو دے پوسٹ اے فیڈ آن. آئی ہیو سو مینی ٹائمز, میں نے خود بھی اس کا مشاہدہ کیا ہے, تو وہ کانسٹنٹلی اپنے جو ویورز ہیں یا جو لوگ ہیں جو سفر کرنا چاہتے ہیں اس پہ اپڈیٹ پوسٹ کرتے ہیں کہ یہاں پہ فی الحال یہ بند ہے. سو پلان یور جرنی اکارڈنگلی. دیٹس ویری امپورٹنٹ. آج کل ہم سب سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں, تو بہتر یہ بھی رہتا ہے کہ ہم لوگ ان کا جو وہ ہینڈل ہے وہ چیک کریں. اس کے علاوہ جب آپ نے آغاز کیا نا ماجد, میں نے ذہنس مز آئی کت تمہ سات تھی فونچ کت کرو, آپ نے موبائل فون کی بات کی کہ ہم سا صبح وتھان گۄڈٕ یہ دٮ۪ماغس مز خیال, گۄڈنیُک خیال یُس زن آسان چھُ سُہ چھُ وٕچھُن کہ فونس پٮ۪ٹھ کیٛاہ چھُ, اتھ منٛز ما آیہِ کانٛہہ میسیج یا میں کچھ ریلز چیک کروں. تو ایسا ہوتا ہے میرے خیال سے, مطلب ہم سب ہیومن بینگس ہیں اور ہم سب کو اس کا مشاہدہ ہم نے دیکھا ہے اور یہ سب ایکسپیرینس بھی کرتے ہیں کہ گۄڈنیُک خیال چھُ یہ آسان. اور سوتے ہیں تو سوتے اسی کے ساتھ ہی ہے, مطلب موبائل فون پہ لاسٹ میسیج چیک کرتے ہیں یا لاسٹ ریل کوئی چیک کرتے ہیں اور اس کے بعد سو جاتے ہیں. ایسے میں ہم لوگ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ أزکِس دورس منٛز چھُنہٕ سُہ کانٛہہ اکھ شخص ییٚمِس نہٕ موبایل فون ایویلیبل چھُ, سُہ پتہٕ پوٚرمُت لیوٚکھمُت ٲسِن یا پوٚرمُت لیوٚکھمُت ما ٲسِن. تہٕ یُس نہٕ پوٚرمُت لیوٚکھمُت آسان چھُ تٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ چھِ ہنا ییٚمہِ آیہِ ڈِفِکلٹی آسان. کبھی بھی کچھ بھی ہوتا ہے, مطلب أزکِس یتھ دورس منٛز ییٚتہِ زن فراڈ واریاہ چھُ, سکیم واریاہ چھُ, آیہِ أمِس کانٛہہ لنک تہٕ أمۍ نیوٗ أتھۍ پٮ۪ٹھ کلک کٔرِتھ اور کلک کیا یہ پتہ نہیں کہاں پہنچا, سرمایہ ختم ہے نا. مطلب میں نے خود اس کا اعتراف کیا ہے, بیکاز آئی کم فرام دی سیم انڈسٹری. میں نے لوگوں سے دیکھا ہے کہ مطلب تم چھِ دپان کہ اَسہِ ترٛٲے یِم پونٛسہٕ یِتھ پٲٹھۍ ترٛووُس پونٛسہٕ پنٕنۍ پونٛسہٕ تہِ گٔے, ایک تو اپنا پیسہ بھی چلا گیا, ان کے اکاؤنٹس بھی بند ہیں, اور کئی سارے لوگ ہیں جن کو بتایا گیا کہ سائبر کرائم, آپ سائبر فراڈ میں انوالو ہیں. تو لہٰذا یہ حساس رہنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ایک تو ہمارا ٹائم آلریڈی دیٹ گوز ان ٹو دس, کیونکہ یہ سب کی بات ہے, مطلب ہم کسی کو جنرلائز نہیں کرنا چاہتے, ایوری ڈے افیئر ہم سب. اور میں نے تو ایسا بھی دیکھا ہے کہ خود کا ہے کہ لوگوں کے ہاتھ میں فون ہوتے ہیں وہ سو جاتے ہیں. وی آر لوزنگ دا پریشیس مومنٹس آف آور لائف, بٹ اینی ویز یو نو اٹس ایوری ویئر ناؤ. اب بس یہ چیز کرنا ہے کہ تھوڑا سا اگر ہمارے ایک شیڈول بنے کہ کب ہم فون کی طرف جائے, کیونکہ اب جیسے حال ہی میں آسٹریلیا نے بھی ایک لیجسلیشن پاس کیا کہ اپ ٹو 16 ایئرس there will be no access to social media. Exactly. ٹھیک ہے, ان کو بند کر دو ان سے, کیونکہ اب اس کے کانسیکوینسز آ رہے ہیں. اب ایک تو جو ہمارا مینٹل کانسیکوینسز تھا, کیونکہ کہیں پہ دیکھا گیا کہ جو فون وغیرہ پہ آ جاتا ہے, ایک جو مینٹل ایگنی ہے لوگوں میں, اب ان میں سوسائڈ ریٹس بھی بڑھا ہے. ایک تو وہ ایک امپیکٹ ہے آپ کی جانی نقصان کا. لیکن جس طرح آپ بات کر رہے تھے کہ اب آپ کا سرمایہ بھی ہے فائنینشیل لاس, کہ لوگ کا پیسہ جو تھا, جو بڑی محنت اور بڑی لگن سے, کیونکہ ایک لنک آ کے آپ کا سارا پیسہ نکل گیا. آپ نے آسٹریلیا کی بات کی تو اس قدم کی کافی سراہنا ہوئی, ہر ایک ملک نے اس قدم کی سراہنا کی. اور دوسری بات یہ کہ اس یہ سوچان کہ ترائے کھانا ہٹمٹ پونسہ, ہم تو مگر کیا ترائے ایسے کھانا پونسہ, تو یہ خیال کرنا بہت ضروری ہے. تو اس وقت جو ناظرین دیکھ رہے ہیں نا, ان تک یہ بات ضروری پہنچانا ہے. یہ صبح ہم لوگ جو آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہے ہیں, ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ آپ سب اس وقت دسترخوان پہ بیٹھے ہوں گے, شاید بریک فاسٹ کر رہے ہوں گے, اور ہماری باتیں, ماجد کی باتیں بالخصوص کیونکہ اسی سیکٹر کے ساتھ منسلک بغور سن رہے ہوں گے. اچھا ماجد, میرے خیال سے آگے تو ضرور بڑھیں گے, لیکن ہم اخبارات کی سرخیاں اپنے ناظرین تک پہنچاتے ہیں. سرخیاں اپنے ناظرین تک ضرور پہنچائیں, آپ ہی آغاز کریں. بالکل, میرے پاس یہ ایک انگریزی روزنامہ ہے, اس سے خبر ہے, اس حوالے سے ہم نے بات کی پروگرام کے آغاز میں. چلے خرد کمنسز ان کشمیر, نائٹ ٹیمپریچرز اسٹے بلو فریزنگ پوائنٹ. جی, میرے پاس مقامی انگریزی روزنامہ ہے اور اس میں بڑی غور طلب خبر شائع ہوئی ہے, یہ ذرا سنیے گا. Alarming rise in cancer cases spurs policy push in Jammu and Kashmir. Administration plans structured response as cases average 38 new detections a day. This is something alarming ہے نا, بہت alarming ہے. 38 cases a day. اللہ تعالیٰ سوزن سائل شفاعت اور اس مرض سے ہم سب کو بچائے. میرے پاس اور ایک اردو روزنامہ, اس سے خبر ہے 10 فروری تک بڑی موسمیاتی سرگرمی کا امکان نہیں. 1 اور 3 فروری کو ہلکی برف باران کا امکان. سری نگر لیہ شاہراہ پر ٹریفک بحال. سون مرگ میں سنو بائکس پر محدود پابندی. جی, مقامی اردو روزنامہ میرے پاس بھی, اور اس اخبار میں اہم خبر شائع ہوئی ہے ناظرین محترم بجٹ کے تعلق سے. یونین بجٹ 2026 پارلیمان میں آج ہوگا مرکزی بجٹ پیش. مستحکم ترقی, مینوفیکچرنگ اور ملازمتوں کو فروغ دینے کے اعلانات متوقع. نجی اور کارپوریٹ ٹیکس کی شرح میں کسی بڑی تبدیلیوں کا امکان نہیں. جی, بہت ساری قیاس لگائی جا رہی ہیں, ہم پروگرام میں آگے دیکھیں گے. جی, میرے پاس اور ایک اردو روزنامہ سے خبر, بیرونی حملوں سے بچانے کے لیے جموں کشمیر کے اندر ملازمتیں پیدا کی جانی چاہیے. اپنے لوگوں کی حفاظت
اور انہیں طویل مدتی مواقع فراہم کرنے کے لیے ضروری حکومت مقامی صنعتوں، خدمات اور ہنرمندی کی ترقی کو مضبوط بنانے پر توجہ مرکوز کر رہی ہیں وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ۔ مقامی اردو روزنامے سے ہی آپ تک ایک بڑی خوشائند خبر پہنچانا چاہیں گے۔ ملک میں دیوی کا پہلا بین الاقوامی میوزیم کٹرا میں قائم ہونے والا ہے۔ پوری قوم کو اس میوزیم پر فخر ہوگا۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا، عجائب گھر پر کام جلد شروع ہونے کی امید۔ جی میرے پاس اور ایک انگریزی روزنامہ سے خبر، BRO ریسٹورز وائٹل 112 کلومیٹر کشتواڑ سانساری روڈ کنیکٹنگ جموں اینڈ کشمیر اینڈ ہماچل۔ اسی اخبار سے اور ایک خبر، ایکسپیکٹ وارمر فیبروری رین اور ہمالیاز ڈکلائننگ IMD۔ جی میرے پاس آخری روزنامہ بچا، یہ مقامی انگریزی روزنامہ ہے اور اس انگریزی روزنامے سے یہ خبر آپ تک پہنچانا چاہیں گے، فارن منسٹرز آف عرب کنٹریز کال آن PM مودی۔ جی میرے پاس بھی آخری اردو روزنامہ سے خبر، مختلف عوامی و سیاسی وفود کی لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا سے ملاقات، کرنا کے MLA نے ترقیاتی مسائل پیش کیے، جبکہ سماجی اور تجارتی نمائندوں نے بھی ملاقات کی۔ جی یہ اخبارات کی سرخیاں ناظرین ہم تک پہنچے۔ آج جو پروگرام میں ہے بہت سارا انٹرٹینمنٹ اور انفارمیشن کے حوالے سے ہم بات کریں گے، اور جیسے سنڈے ہوتا ہے اٹس فل آن انٹرٹینمنٹ۔ آپ چائے کی چسکیوں کے ساتھ اس پروگرام کا لطف لیتے رہے، مزہ لیتے رہے۔ ابھی آپ کے لیے ایک بہترین سے نغمے کا ہم نے اہتمام کیا ہے، اس کے بعد پروگرام کو آگے لے جائیں گے۔ آئیے مل کر سنتے ہیں یہ خوبصورت سے نغمہ۔ آپ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ JNK۔
मट्टी की खुशबू में छुपी है कहानी और किस। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। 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 खाइबर ओपीसी ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। बेग फिर तुम खुश आवे तू वुचान पन मन पसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेन के ये कमर्शियल एड ब्रो यह खूबसूरत कलाम यूजन तुम बोजान यम पेश करान अब्दुल गफार कानी हमी सब यम जन सान यम हुंद थोत बोड़ नाव यम सात यम फील्ड कत करान कशर लुक मौसीकी सम जन मुंसलिक तो बे यहंद सही साथ दिवान तो सम हाउ इट वाज नॉस्टैल्जिक यम किन के मे याद पेवान ये बह लॉकट तो माने नान नश रेडियो तो तम पत् सुबह सुबह युथ मौसम आसान और ब्रेकफास्ट के टाइम इसी तरह से यही एक
खूबसूरत सा कलाम मेरे कानों में अब भी गूंज रहा है, तो वो जो याद है ना वो ताज़ा हो गई। खैर नाज़रीन मोहतरम, जिस तरह से हम लोगों ने प्रोग्राम के आगाज़ में ही अर्ज़ किया कि वरी 2006 आज फरवरी रेतच गोडनिश तारीख, और आज का दिन इसलिए भी अहम है कि आज हमारे यहाँ पार्लियामेंट में, लोकसभा में बिलखुसूस, यूनियन बजट 2026-27 पेश होने जा रहा है। यूनियन बजट के ताल्लुक से हमने कुछ दिन कबल भी बात की, जब हमारे साथ यहाँ प्रोग्राम में एक्सपर्ट हमने उनको मदऊ किया था, तो हमने कुछ बुनियादी बातें बजट के हवाले से जो आम आदमी की समझ में आ जाएं वो बातें हमने उनसे डिस्कस की। बजट दरअसल है क्या, वो भी हमने उस वक्त डिस्कस किया था, लेकिन नाज़रीन मोहतरम जो इस वक्त हमारे नाज़रीन हमें देख रहे हैं उनके लिए बताना चाहेंगे बड़े ही आसान अल्फाज में, जब हम बजट को समझने की कोशिश करें। बजट का यह हर कुन जाए, यह हर कुन गारस मज लॉक्चि पे लॉक्चि लेवल पे बड़िस लेवल ताम घर पे अमि शुरुआत गसान, तो जन मुल्क कित चलावन अत मज अमुक अमल दखल। बजट युथी गरस मज ना हर एक सन्ज आमदनी आसान, मेरी आमदनी, मेरे फादर सन्ज आमदनी, तो वो जो सैलरी आती है, वो जो इनकम आती है, इसको किस तरह से खर्च करना है, कहाँ कहाँ खर्च करना है, तो वो प्लान हम लोग बनाते हैं। इससे पहले कि हम ये सोचे कि जो ये पैसा है ये गया कहाँ जो हमारे पास था, इसलिए इसको बाकायदा प्लान किया जाता है, और जो हमारे पास इनकम थी उसका क्या हुआ, कहाँ खर्च की। जो बड़ी लेवल पर इसको हम देखते हैं नाज़रीन मोहतरम, तो यूनियन बजट जो कि आज पार्लियामेंट में पेश होने जा रहा है, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण आज पार्लियामेंट में पेश करेगी, जो कि उनका अकेले का डिसीजन नहीं होता है, बल्कि ये बाकायदा सेंट्रल गवर्नमेंट मिलके और प्रेसिडेंट से मंजूरी लेके ये पार्लियामेंट में पेश किया जाता है। तो कई नुक्तों के ताल्लुक से आज प्रोग्राम में भी बात होगी और पार्लियामेंट में भी जाहिर सी बात है बात होगी ही होगी। ये समझना बहुत ज़रूरी है इस सफ़र में कि कई सारे दोस्त जो इस वक्त देख रहे हैं शायद कल को कॉम्पिटिटिव एग्जाम में माजिद इस सवाल को फेस करें। बजट का लफ्ज़ कॉन्स्टिट्यूशन में मौजूद नहीं, वहाँ फाइनेंशियल स्टेटमेंट दर्ज है। गालिबन कॉन्स्टिट्यूशन में 112 आर्टिकल में इस बात का उन्होंने दर्ज किया, इस बात को कि प्रेसिडेंट से मंजूरी लेकर ये जो बजट, ये जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है लोगों के सामने रख दिया जाए, जिसमें ये पूरी तरह से प्लान हो कि जो कंट्री है किस तरह से आगे रन होगी या अभी तक किस तरह से काम कर रही थी। अब हम अगर हालांकि आज के इस प्रोग्राम में ये ज़रूरी बताना चाहेंगे अपने नाज़रीन को कि एक्सपर्ट को हमने आज मदऊ नहीं किया है, हमने जो कुछ समझा बहसते आम शहरी, आम आदमी और आम लोगों तक वो मुंतकिल करने की कोशिश करेंगे। इस बीच कुछ रह जाता है तो मेरे ख्याल से हम लोग इकोनॉमिस्ट तो है नहीं बिल्कुल कि है ना, तो लेकिन इस पर हमारी नजर जरूर है और जरूरी रहनी भी चाहिए हर एक इंसान की, क्योंकि बजट एक इम्पोर्टेंट इवेंट होता है, हिस्टोरिकल इवेंट होता है, और लोगों ने देखा है कि सालों साल जब हर साल ये बजट पेश किया जाता है तो लोगों की नजर होती है। क्योंकि आप चाहे इसका हिस्सा बने या नहीं बने, लेकिन बजट आपकी जिंदगी का एक हिस्सा जरूर बनते हैं, ऑलवेज इम्पैक्ट यू किसी ना किसी तरीके से। जैसे आपने बहुत अच्छी तरीके से बताया कि हम घर से ही अगर शुरू करते हैं कि हमारा घर का भी होता है, हम घर में भी देखते हैं कि हमारा नफा नुकसान का तखमीना लगाते हैं कि इसकी आमदनी, इसको तगारो खर्च, एंड इक्वली जब हम यूनियन लेवल पे, कंट्री के लेवल पे बात करेंगे तो इंडिया हैज एनविजन्ड, जैसे अमृत काल से लेके पिछले साल का जब 25-26 का बजट था तो उसमें फोकस दिया गया था कि विकसित भारत कि सेल्फ रिलायंट इकोनॉमी, और फिर उसके असरात हमने यहाँ पे भी देखे। जैसे जम्मू कश्मीर में मिशन युवा की एक पहल चली जिसमें कई हजार करोड़ इन्वेस्ट किए गए ताकि लोगों के पास सरमाया हो, पैसा हो, उनके पास पैसा आ जाए, वो कारोबार करे। ये इंपॉर्टेंट है कि हमने समझना है कि पैसा आएगा तभी जब ये पॉलिसीज फ्रेम की जाएगी, और ये पॉलिसीज फ्रेम की जाती हैं बजट में। बजट में इनके लिए एक स्टेटमेंट रखा जाता है कि हम हमारा क्या क्या मंसूबा है, हमारे क्या क्या पॉलिसीज है, हमारे क्या क्या प्लान्स है। एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, अगर इस नॉर्मल इंसान पे आर एल स्टीवनसन बोलता है कि इफ यू फेल टू प्लान यू आर प्लानिंग टू फेल। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, हर कहीं इंसान चीज जरूरी समझुन कि प्लान कर घर अगर कह बिजनेसमैन बिजनेस कर ₹100 माल, इसको एमरजेंसी फंड रखना है, इसको ₹10 अगर इसका मुलाजिम है उसको भी देने। सो ही हैज टू मेक श्योर कि मैं ₹50 ना ₹10 थो बह सैलरी मा मे दिन, ₹10 थो बह खबर पगह मा गस में हूँ। सो आई थिंक उस नजरिए से हमें देखता है। अब मैं जब छोटा था, जब बजट आता था तो उसमें बड़ी बड़ी फिगर्स आती थी और मुझे लगता है नॉर्मल इंसान को वो शायद समझ ही नहीं आता है। तो वो
आम जबान में हम यही देखते हैं काथ खोत काथ-खोत, बजट इज ऑल exactly. अबाउट दिस और लोगों की बड़ी तवक्कात है, बड़ी उम्मीदें वाबस्ता रहती है। जब हम अगर इस पतिम बजट वुछो साल 2025-26 का, जिसमें ये कहा गया, इस बात पर जोर दिया गया कि यह सा आसे आम आदमी फ्रेंडली, न सिर्फ सह गोस कमाउन बल्कि सह गोस खर्च त करुन, तम सिंदिस पॉकेटस मज गोस रोजुन कह जमा, जिस वजह से हमने टैक्स स्लैब्स की ओर फिर नजर दौड़ाई कि उसमें भी काफी ज्यादा कमी आई। 2.0 और ये कहा गया कि यमिस इनकम आसे वरियस 12 लाख रुपए तमिस पे तमिस जीरो इनकम टैक्स। तो इस तरह से ये बातें, इस तरह से जब इन्होंने ये बाकायदा फ्रेम किया, लोगों के सामने रखा, तो लोगों ने भी इसको एक्सेप्ट किया और लोग काफी ज्यादा खुश नजर आए इस मामले में। तो इसके साथ साथ हमने ये भी देखा कि आम आदमी जो इसके साथ डील करता है, जिसको मेरे ख्याल से हर दिन जब वो बाजार जाता है सुच गोड नतरावा पानी चंदस को नजर वुछान कि ये चीज हेका बे अफोर्ड कर ना, उसके लिए बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर हम देखेंगे हिस्टोरिकली, अगर इस विचो ये आज वन आज 10 वरी ब्रोट ये 1,000 रुपये सुस वैल्यू सुच आज 10 रुपये वैल्यू, सो मतलब कह कह चीज जो हमारे पैसे को इम्पैक्ट कर रहा है, मतलब इन्फ्लेशन ये वन टेक्निकली गो सनिस पोंसस वैल्यू गसन खत्म। एंड इंडिया के एस्पिरेशंस बहुत हैं, इंडिया वांट्स टू बी 5 ट्रिलियन इकोनॉमी इन द नेक्स्ट ईयर और 27-28। तो उसको ध्यान में रखते हुए, जैसे आपने पिछले साल की बजट की, पिछले साल के बजट में उन्होंने बहुत अच्छा बोला था कि ए कंट्री इज नॉट जस्ट इट्स सॉइल, ए कंट्री इज इट्स पीपल। तो उन्होंने काफी ये इस पे ध्यान दिया, लुको शिक्षा, मतलब इस करो 0% पॉवर्टी, विल एंश्योर कि देयर आर 70% वुमेन इन इकोनॉमिक एक्टिविटीज, विल मेक श्योर कि यस सर इंडिया या फार्मर्स दे मेक इंडिया एज द फूड बास्केट ऑफ द वर्ल्ड, हेल्थ सेक्टर को बेहतर बनाया जाएगा, एजुकेशन में ज्यादा हम लोग ध्यान दिया गया, इस पे ध्यान दिया गया। कई सारे जो मुझे लगता है तफसीलन हम बात करेंगे, एक खुसूसी सेगमेंट है जो हम अपने नाज़रीन तक पहुंचाना चाहेंगे। नाज़रीन, एक सेगमेंट है बजट के हवाले से, ये सेगमेंट है, ये आप देखें और उसके बाद आज के दिन जो बजट का दिन है इस मौजू पे ही बात करेंगे। आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग जे&के। मट्टी की खुशबू में छुपी है कहानी और किसान की मेहनत ही होती है मुल्क के जज्बे की निशानी। बजट 2026 के हवाले से आज जरा यहाँ के किसानों के तासुरात जानते हैं कि बजट 2026 से किस तरह की उम्मीद लगाए बैठे हैं जिससे उनकी आमदनी में बेहतरी हो और उनकी बुनियादी सहूलियात में भी तब्दीली आए। नेशनल अवार्ड याफ्ता किसान गौहर अहमद लोन साहब मशरूम कल्टीवेशन के लिए जाने जाते हैं, इनके तासुरात जानते हैं कि किस तरह की उम्मीद आपको है इस बार बजट 2026 से। शुक्रिया सर। जो 2026 में बजट होने वाली है, अगर हम बात करेंगे 2025 से, खासकर जो यहाँ पर स्कीमें चल रही है, एक तो कैपेक्स बजट में कुछ कंपाउंड में नज़रअंदाज किया गया 2025 में, तो मुझे उम्मीद है वो इस साल जो 2026 में बजट होने वाली है उसमें वो आने, खासकर जो मशरूम कल्टीवेशन है और जो हमारे पास यहाँ पर चल रहा है JK HADP या JK SIF, उसमें कुछ कंपाउंड में उनमें ना की बराबर सब्सिडी, किसी कंपाउंड में 90% 80%, कुछ में ना की बराबर है। खासकर जो लैंडलेस फार्मिंग है वो भी स्कीम में लाना पड़ेगी। गवर साहब, आपके इन खूबसूरत तासुरात के लिए बेहद शुक्रिया। हमारे साथ और भी किसान मौजूद हैं, मरकजी बजट 2026 के हवाले से कोशिश करते हैं। हमारे साथ फैयाज अहमद गनाई साहब हैं, एक FPO फार्मर हैं। आपसे जरा तासुरात जानते हैं कि FPOs के लिए किस तरह की सहूलियात आप इस बजट से रखते हैं। जी शुक्रिया। मेरा FPO चल रहा है, फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें हमारे साथ 1000 फार्मर जो है अभी तक जुड़े हुए हैं। तो हमारी इस बजट के हवाले से ये एक्सपेक्टेशन इस साल है कि इस बजट में क्रॉप इंश्योरेंस, एप्पल क्रॉप इंश्योरेंस को कंपलसरी बनाया जाए, और जो स्कीमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से हमें मौसूल हुई है, जिसमें HADP है, इसमें CIP है या मिथ है, उससे हमारे किसानों ने काफ़ी हद तक फ़ायदा उठाया है। और इसमें कुछ स्कीमें हैं जिनमें स्केल डाउन करने की ज़रूरत है, जिसमें हमारे आम फार्मर जो है, मार्जिनल फार्मर हैं, उनको फ़ायदा नहीं पहुंच पा रहा है। जैसे कि मैं CA स्टोर की बात करूं तो CA स्टोर में हमारे पास 2 प्रोडक्ट्स अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से आए हैं, जिसमें 500 मीट्रिक टन और 5000 मीट्रिक टन। 5000 मीट्रिक टन फार्मरों के लिए थोड़ा बड़ा हो जाता है और 500 मीट्रिक टन जो है
उसमें कम कैपेसिटी रहती है। तो मेरी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से यही गुजारिश रहेगी इस बजट के हवाले से कि इसको 1500 मीट्रिक टन से लेकर के 5000 मीट्रिक टन किया जाए और सब्सिडी जो है वो 50% से लेकर के 60% तक ले लिया जाए। फयाज साहब, आपका शुक्रिया अदा करते हैं। यहाँ का किसान कहीं इंश्योरेंस की बात कर रहा है तो कहीं सब्सिडीज में इजाफा चाहता है, यानी इस बार बजट से बिल्कुल उम्मीदें वाबस्ता है। कुछ और किसान हमारे साथ मौजूद हैं। हिलाल अहमद यत्तू साहब एक शीप ब्रीडर है, फार्मर है, आपके तासुरात जानते हैं कि इस बार किस तरह की उम्मीद आपने लगाई है? शुक्रिया सर, हमने यही उम्मीद लगाई है 2026 के बजट से कि जो हमारा यहाँ पे है कश्मीर, यहाँ पे तो 4 महीने कम से कम बर्फ़ रहती है, तो उसमें हमें दिक्कतें हो रही है यहाँ पे शीप पालने में। मैं मरकज़ी हुकूमत से यही गुजारिश करता हूँ कि जो फीड पाउडर हमें पंजाब से लाना पड़ता है उसमें हमें सब्सिडी दी जाए, तो जिससे हमें अपने प्रोड्यूस खुद हम प्रोड्यूस कर सकते हैं, जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिले। तो यहाँ पे जो अक्सर फार्मर फेल हो जाता है इस चीज़ से कि जो 4 महीने हमें है विंटर के यहाँ पे, ये बहुत ही मुश्किल होते हैं हमारे लिए। तो और एक चीज़ है हमारे पास, जो ये स्कीमें जो है फार्मर को जो दी जाती है उसमें इन्होंने रखा है कि 3 साल बैक एंड सब्सिडी रखी जाए। तब तक तो 3 साल में तो एक फार्मर कम से कम तो फिर इस्टेब्लिश हुआ होता है, 3 साल के बाद उसे उस सब्सिडी का कोई फ़ायदा नहीं मिलता, लेकिन उसे सफ़र करना पड़ता है इन 3 सालों में। हिलाल साहब, आपका बहुत शुक्रिया करते हैं। जहाँ यहाँ का मौसम चैलेंजिंग है, वही यहाँ के मौसम की ये खूबसूरती है कि यहाँ पानी बड़ा साफ है और फ्रेश वाटर से भी हमारे कुछ किसान वाबस्ता है। ट्राउट फिश फार्मिंग से ताल्लुक रखने वाले शख्स मुसैब यूसुफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आपसे भी यही सवाल कि इस बार बजट 2026 से किस तरह की उम्मीद आपने लगाई है? जी शुक्रिया हमें बुलाने के लिए। हमारी बहुत प्रैक्टिकल उम्मीदें रहेगी इस साल के बजट से। जैसे पहली बात कि कश्मीर में पिछले कुछ टाइम से देखा जाए तो बहुत एक्सपोनेंशियली फ़िश प्रोड्यूस बढ़ चुकी है, और उस लिहाज से कश्मीर में विंटर में ज़्यादा कंजप्शन होती है फ़िश की, बाकी समर में यहाँ पे बहुत कम कंजप्शन होती है। तो गवर्नमेंट को चाहिए कि जिस हिसाब से हॉर्टिकल्चर में बाकी सब जैसे सैफरन वगैरह है कि बाहर प्रमोशन होती है उसकी, कि कश्मीर ट्राउट की भी प्रमोशन हो, कि बाहर बाकी जब यहाँ पे ऑफ सीज़न होगा कि उसकी मार्केटिंग बाहर की जाए, बाहर मार्केट एक्सेस हमारा बढ़ जाए। और उस चीज़ के लिए इम्पोर्टेंट एक चीज़ है कि कोल्ड स्टोरेज यहाँ पे, और कोल्ड स्टोरेज ट्रांसपोर्ट। बेसिकली ट्राउट की शेल्फ लाइफ बहुत कम है, तो उसके लिए हमें बेसिकली चाहिए कि कोल्ड स्टोरेज यहाँ पे हो ताकि ट्रांसपोर्ट ईजिली हो सके। और उसके बगैर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जैसे सेंट्रल स्कीम जैसे आती है यहाँ पे, जिसमें लो इंटरेस्ट लोन वगैरह हो या कुछ भी ऐसी स्कीम्स हो, तो बहुत ईजिली चाहते तो है कि वो रिडीम हो जाए, लेकिन बैंक से बहुत प्रॉब्लम्स मिलती है क्योंकि बहुत सेंट्रल स्कीम्स होती है और यहाँ पे बैंक्स का उतना अच्छा एक्सेस नहीं होता, बहुत घुमाते हैं। तो वो इनको चाहिए कि थोड़ा स्ट्रीमलाइन किया जाए ताकि बैंक से आराम से वो फ़ायदा मिल जाए स्कीम से उनका। मुसैब साहब, आपका शुक्रिया अदा करना चाहेंगे, और जो बाकी किसान भी हमारे साथ मौजूद थे जिन्होंने अपने तासुरात, अपनी उम्मीदें मरकजी सरकार के सामने रखी, इनका भी शुक्रिया अदा करेंगे। और इस बार हम भी उम्मीद रखेंगे कि इन तासुरात पर गौर होगा और किसानों के साथ साथ मुल्क की मईशत में भी इस बार तब्दीली रोनमा होगी। आप सबका शुक्रिया अदा करते हैं। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे एंड के। नाज़रीन मोहतरम, फार्मर्स की इस बजट के साथ क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, अशफाक हाफजी उनका टेक ले रहे थे और हम तक पहुंचा रहे थे। देखा जाए तो सन 2022-2023 में जब एक सर्वे हुई तो कहा गया कि जो हिंदुस्तान की जीडीपी है उसमें 15% जो एग्रीकल्चर है उसके साथ अलाइड सेक्टर्स है वो कंट्रीब्यूट करते हैं, तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ी बात है। इसके साथ साथ जब 2025-26 का बजट, यूनियन बजट पेश हुआ था, तो इसमें कहा गया कि 100 ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स को आइडेंटिफाई किया गया है जहां पर प्रोडक्शन ज्यादा नहीं है और इन डिस्ट्रिक्ट्स में काम किया जाएगा ताकि प्रोडक्शन हमें वहां पे भी ज्यादा देखने को मिलेगी। इसके अलावा कई सारी स्कीम्स जिनका इन्होंने अभी कुछ फार्मर्स ने जिक्र किया है और कई सारी उम्मीदें उनकी भी वापस इस बजट से। बिल्कुल, इसके हवाले से कमेटी भी बनाई गई थी, अशोक दलवाई कमेटी, जिनका ये एम्बिशन था कि जो फार्मर्स हैं उनकी इनकम को डबल किया जाएगा। एंड फार्मर्स ऑफ एनी रेंज, चाहे वो कोई सा भी काम कर रहे हैं, चाहे वो ऑनियंस बनाते हैं, पोटैटोज बनाते हैं, या स्पेसिफिक इफ यू कम टू द कश्मीर यहाँ हॉर्टिकल्चर का ज़्यादा है। लेकिन एक बात ये बताना बहुत ज़रूरी है, और मुझे लगता है जो काम हो भी रहा है, जैसे इशफाक इन फार्मर्स से बात करें, देयर आर लॉट ऑफ स्कीम्स ऑलरेडी इन रन, और जिनमें कहीं लगभग 500% सब्सिडी, लाइक अगर आप सी स्टोर खोलोगे उसमें भी तकरीबन 50% की सब्सिडी है। HADP, हॉर्टिकल्चर एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम, बे ईजी अवेलेबल ऑफ फाइनेंस केसीसी, मतलब अगर आप
कोई भी किसान को देखो कि उसके पास KCC आस्ते गए और उसमें इंटरेस्ट सबवेंशन भी है, मतलब तक इंटरेस्ट और गवर्नमेंट पाने दिवन अगर आप टाइमली 1 साल में उसको सबमिट करोगे वापस। और उसमें भी अब बताया गया है कि शायद 3 लाख से 5 लाख किया गया था पिछले बजट में, इट वाज अप टू 5 लाख 3 लाख। और हर एक में डेयरी में, शीप में, एनिमल हस्बेंड्री में, लाइव स्टॉक में सब स्कीम्स है और स्कीम ताकि जो अनएम्प्लॉयमेंट की एक चैलेंज है उसको एड्रेस किया जाए। क्योंकि ये भी एक सबसे बड़ा कंसर्न रहता है गवर्नमेंट का कि जो यस लुक वो पैसा कमाए, वो रोजगार करे। रोजगार सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट, क्योंकि इंडिया चीज डेमोग्राफिक डिविडेंड ये आबादी विच इज इन द एज गैप ऑफ 20 to 30 और अराउंड कहा गया 276 मिलियन पीपल इसके साथ मुंसलिक हैं। तो एक बहुत बड़ा नंबर है जो इससे रोजगार हासिल करते हैं। यंग ब्रेन्स अगर मैं तुम यंग ब्रेन चैनलाइज गसन, जैसे नाज़िमा इकरा सॉरी जैसे हम प्रोग्राम के आगाज में बात कर रहे थे, देन दे विल गो टू डिफरेंट तिम करें तिम काम यमने तिमन करनी। सो ये एक अपॉर्चुनिटी है, मतलब जैसे हमने बात की मिशन युवास में इजी फाइनेंस, उनको हैसल फ्री फाइनेंस मिल रहा है ताकि वो अपनी एनर्जी को, अपने आइडियाज को उनके लिए उनको प्लेटफॉर्म मिल रहा है ताकि वो उसको अच्छे से इस्तेमाल और जो पढ़े लिखे नौजवान हैं जब वो इस फील्ड में आगे आते हैं तो वो बेहतर तरीके से इस फील्ड को समझ सकते हैं कि जो ट्रेडिशनल वे ऑफ फार्मिंग था उससे किस तरह से हम बाहर निकल कर जो नई हमें नया तर्ज है इस फार्मिंग का उसको किस तरह से अपनाएं। तो वो बड़ी बात आपने की माजिद। हम इस पर मजीद बात करेंगे जरूर नाज़रीन तक, हम चूँकि आज बजट के ताल्लुक से हम बात कर ही रहे हैं, इस पर मजीद हम बात करेंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पर हम रुकते हैं कमर्शियल ब्रेक के लिए। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। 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 खाइबर OPC ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। नाज़रीन एक मरतबा फिर आपका इस्तकबाल। आप देख रहे हैं अपना मनपसंद ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग JNK। फरवरी की पहली तारीख और इन द नेक्स्ट फ्यू आवर्स निर्मला जो मरकज़ी वज़ीर ख़जाना है वो साल 2026-27 का जो बजट है वो पेश करने जा रही हैं और उसी हवाले से हम भी बात कर रहे हैं। तो कम इश्यूज़ जो हर एक सबको कंसर्न करते हैं और एक क्लास जो सैलरीड क्लास हैं जो पिछले साल जैसे आपने बात की थी 12 रुपयोस एग्जेम्प्टेड और उनको स्टैंडर्ड डिडक्शन 75,000, तो टोटल जो एग्जेम्प्टेड सैलरी आपकी होती थी 12,75,000 तक। तो अभी जो एक कयास आयारा चल रही है कि 8th पे कमीशन गए लुकन बेड पर सैलरी, तो शायद एक कॉमन जो एक नोशन है लोगों का कि उसमें थोड़ा सा उसमें एग्जेम्पशन जो लिमिट है या वो बढ़ाया जाए। और जैसे हम एंटरप्रेन्योर्स की बात कर रहे थे, इम्पोर्टेंट इवेंट गो हाल ही में हुआ, वो पिछले हफ्ते ही हुआ, मदर ऑफ ऑल ट्रेड डील्स, इंडिया का यूरोप के साथ एक मेमोरेंडम हुआ कि दे हैव ओपन्ड देयर मार्केट्स, दे हैव ओपन्ड देयर सेक्टर्स टू द यूरोप, एंटायर ऑफ यूरोप। तो मैं शुभास वनकस जैसे आप कह रहे थे अब घर से आप कहीं भी अपना प्रोडक्ट बेच सकते हैं। सो वो एक अपॉर्चुनिटी है, उस पर नज़र रहेगी कि क्योंकि अब लोगों के जो जैसे ब्रूहों से पेट्रोल डीजल की गाड़ियाँ चलती थी लेकिन अब EVs आ रही हैं और अब ये भी कहा जाता है कि यूरोप मेमोरेंडम को वही स्टोर्ड इलेक्ट्रॉनिक EVs जो हमारे EVs है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है, वो आ जाएंगे। मुझे लगता है ये एक अच्छा पहलू है जो लोग आज के बजट में काफी इस पे लेके ना नजर होगी कि क्या उस थ्रेशोल्ड लिमिट में इंक्रीज किया जाएगा। और आपने देखा होगा माजिद, खुद आपने इस बात का आपको मुशाहिदा जरूर होगा कि जब जो हम आगे बढ़ते जा रहे हैं तो हम देख रहे हैं कि जो पढ़े लिखे नौजवानों की तादाद है उसमें इजाफा हो रहा है, जाहिर सी बात है। और जब हम लिटरेसी रेट पर ज़्यादा जोर दें कि पढ़े लिखे नौजवान हमारे इस मुल्क को ज़रूरत है, तो जाहिर सी बात है वो जो पढ़े लिखे नौजवान है उसके बाद निकल के उनका जो एक फोकस होता है वो है कि हमें रोजगार मिलना चाहिए। तो रोजगार के लिए दरवाजे खोले गए, वो ये कि MSMEs की और ज्यादा जोर दिया गया, जो एंटरप्रेन्योरशिप है उसकी और जोर दिया गया। और हम ऐसे में बहुत ये बड़ी खुशाइंद बात है कि अगर ने कि इंसान यूजन कौमुक नौजवान छु ना अमिश पता कि अगर ने मैं नौकरी मेज कहें चाहे प्राइवेट या गवर्नमेंट सेक्टर्स मज अम अजकिस यथ दौरस मज प्लान B थोमुत पे जाए। सो गो कि अगर ने कहें बह
एंटरप्रेन्योरशिप को ये अपना बिजनेस एक गवर्नमेंट फायदा भी देता है ना आपको अगर आप अपना सेटअप अपना एस्टैब्लिश कर रहे हैं तथ में कहीं चीज आसान उन चीजों पे भी आपको सब्सिडी मिल रही एंड सब्सिडीज ओनली कि एमस करो सपोर्ट इट्स अ गवर्नमेंट सपोर्ट एंटरप्राइज स्मॉल एंटरप्राइज मीडियम एंटरप्राइज माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम क्रेडिटस मज कित कट अकिस नौजवानस फायदा मिलान गवर्नमेंट कित कट अत क्रेडिटस मज इजाफा दिवान जो कि पिछले बजट में भी इस हवाले से बात की गई उसमें इजाफा हुआ था सो दैट रिमेन्स entrepreneurship remains the backbone of our economy. क्योंकि जैसे हम कह रहे थे कि there is a stronger population which is in the gap of 20 to 30. अगर न तीन एनर्जी प्रॉपर्ली चैनलाइज गई, I think that's a danger for the economy. उनको सही से और दूसरा और एक फैक्टर इसमें बासन जी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो GST 2.0 इस गो है काफ़ी सारे जो आइटम्स है तिम गई सस्ते जैसे हमें कॉपीज आस तिम गई सस्ते या गार्डन वोथ या कई सारी जो मेडिसिन हैं दवाइयाँ हैं तिमन लाइफ सेविंग ड्रग्स तिम गई एग्जाम्प्ट है तिम लोगों ने मुझे लगता है इस बार भी ये बजट आने वाला है इसमें सबसे बड़ी एक्सपेक्टेशन वही होगी मतलब बिकॉज इट कंसर्न्स एवरीवन लाइक साबुन सब कोई लाता है प्याज सब कोई लाता है और मतलब खन जो इशाई खुर्दनी है तिम हर कुछ गरस में जैसे हम चाय पी रहे चाय भी हम मार्केट से ला मैं बासन ये अख इंपॉर्टेंट टीवी है फोन है मतलब इन जरूरियात जिंदगी बूट लागन मुझे लगता है अथ इंडस्ट्री पे क्या थोड़ा इन्फ्लेशन में थोड़ा सी था ऊपर नीचे का तो लोग That's why GST 2.0 was also being implemented in the last पिछले क्वार्टर में तो मुझे लगता है वो क्या ताकि सारी लूक है क्या मतलब परचेजिंग पावर इन्फ्लेशन यम बेसिक चीज़ जिंदगी हंद बेसिक एम्यूनिटीज तिम गई सारी अफोर्डेबल आसन तिम गई सारी अफोर्डेबिलिटी बढ़े। अच्छा इससे पहले आपने GST 2.0 का जिक्र जरूर किया तो कई सारी उम्मीदें वाबस्ता लोगों की लेकिन इसके साथ साथ आप एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में बात कर रहे थे। अच्छी बात ये पता है क्या है वो ये कि यूजन ये एंटरप्रेन्योर आसान ना ये सिर्फ पानस खतरे योत रोजगार मौके फराहम करान के सिर्फ पन्ने बाबत सोचें बल्कि अमिस तहत बे 10 नफर तो वो 10 लोग भी इसके साथ जुड़े होते हैं जो कि बहुत अच्छी बात है। हम नाज़रीन मोहतरम आज इतवार के दिन जाहिर सी बात है अब ये जानते हैं कि हम लोग आप तक एक अहम सेगमेंट पहुंचाते हैं रोज़गार के हवाले से ही तो कहाँ अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो अपॉर्चुनिटीज़ हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। इस वक्त स्टूडियोज़ 2 में तैयार बैठे हैं सलीम एजाज कपड़ा रोज़गार की बुलेटिन के साथ। आइए चलते हैं स्टूडियोज़ 2। नाज़रीन मुकर्रम सुबह खैर, रोज़गार से मुतालिक चंद इतलात लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर और मैं हूँ सलीम एजाज कपड़ा। आइए आज के शुमारे का आगाज़ करते हैं GMC हंदवारा की इस नोटिफिकेशन से। नाज़रीन गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हंदवारा को जूनियर स्टाफ नर्स की असामियाँ पुर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 108। उम्मीदवारों की बालाई उम्र की हद 63 साल मुकर्रर है। तालीमी काबिलियत उम्मीदवार ने BSc नर्सिंग या डिप्लोमा इन GNM कोर्स किया हो। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 19 फरवरी 2026 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए कॉलेज की वेबसाइट www.gmchandwara.co.in से रुजू करें। जम्मू एंड कश्मीर सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड जम्मू श्रीनगर J&K UT के डोमिसाइल उम्मीदवारों से शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज सोरा श्रीनगर में मुख्तलिफ असामियाँ पुर करने के लिए दरख्वास्तें तलब करते हैं। असामियों की कुल तादाद 239। असामी की तफसील यूँ है: असिस्टेंट कुक 16 असामियाँ, चेस्ट फिजियोथेरेपिस्ट 1 असामी, जूनियर बेसिक फिजियोथेरेपिस्ट 3 असामियाँ, जूनियर ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट 1 असामी, जूनियर फार्मासिस्ट 7 असामियाँ, जूनियर स्टोर क्लर्क 8 असामियाँ, लाइब्रेरी असिस्टेंट 1 असामी, मेडिकल रिकॉर्ड असिस्टेंट 7 असामियाँ, स्पीच थेरेपिस्ट 2 असामियाँ, स्टाफ नर्स 20 असामियाँ, टेक्नीशियन लैब ग्रुप 32 असामियाँ, टेक्नीशियन मेडिकल ग्रुप 21 असामियाँ, टेक्नीशियन परफ्यूजनिस्ट 1 असामी, टेक्नीशियन रेडिएशन ग्रुप 15 असामियाँ, टेक्नीशियन थिएटर ग्रुप 17 असामियाँ, वोकेशनल काउंसलर 1 असामी, अटेंडेंट जनरल 25 असामियाँ, बार्बर 2 असामियाँ और नर्सिंग एड 59 असामियाँ। उम्मीदवारों की बालाई उम्र की हद 40 साल मुकर्रर है। अलबत्ता मखसूस ज़ुमरों से ताल्लुक़ रखने वाले उम्मीदवारों की बालाई उम्र की हद में सरकारी कवायद के मुताबिक छूट दी जाएगी। इस ज़मीन में
آن لائن درخواستیں وصول کرنے کی آخری تاریخ 25 مارچ 2026 ہے۔ مکمل تفاصیل کے لیے بورڈ کی ویب سائٹ www.jkssb.nic.in سے استفادہ کریں۔ ناظرین، سپریم کورٹ آف انڈیا نئی دلی کو لا کلرک کم ریسرچ ایسوسیٹ کی اسامیاں پر کرنی مطلوب ہیں۔ اسام کی کل تعداد 90، امیدوار کی بالائی عمر کی حد 32 سال مقرر ہے۔ تعلیمی قابلیت بیچلرز ڈگری ان لا۔ منتخب امیدوار کو فی ماہ 1 لاکھ روپے بطور مشاہرہ دیا جائے گا۔ اس ضمن میں آن لائن درخواستیں وصول کرنے کی آخری تاریخ 7 فروری 2026 ہے۔ مکمل جانکاری کے لیے لاگ ان کریں www.sci.gov.in۔ اسٹیٹ بینک آف انڈیا کو سرکل بیسڈ آفیسرز کی اسامیاں پر کرنی مطلوب ہیں۔ اسام کی کل تعداد 2273، امیدوار کی بالائی عمر کی حد 30 سال مقرر ہے۔ تعلیمی قابلیت گریجویشن، البتہ میڈیکل، انجینئرنگ، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ اور کاسٹ اکاؤنٹنٹ کوالیفائڈ امیدوار بھی درخواست دینے کے اہل ہوں گے۔ تنخواہ کا سکیل 48,480، 85,920 روپے۔ اس ضمن میں آن لائن درخواستیں وصول کرنے کی آخری تاریخ 18 فروری 2026 ہے۔ مکمل تفاصیل کے لیے بینک کی ویب سائٹ www.sbi.bank.in سے رجوع کریں۔ ناظرین، بھارت سنچار نگم لمیٹڈ کو سینئر ایگزیکٹو ٹرینی ٹیلی کام اینڈ فائنانس کی اسامیاں پر کرنے کے لیے درخواستیں مطلوب ہیں۔ اسامی کی کل تعداد 120، ان میں 95 اسامیاں ٹیلی کام سٹریم کی اور 25 اسامیاں فائنانس سٹریم کی شامل ہیں۔ امیدوار کی بالائی عمر کی حد 30 سال مقرر ہے۔ تعلیمی قابلیت ٹیلی کام سٹریم اسامی کے لیے امیدوار نے الیکٹرانکس اینڈ ٹیلی کمیونیکیشن، الیکٹرانکس، کمپیوٹر سائنس، انفارمیشن ٹیکنالوجی، الیکٹریکل یا انسٹرومنٹیشن میں BE یا BTech کیا ہو، جبکہ فائنانس سٹریم اسامی کے لیے امیدوار چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ یا کاسٹ اینڈ مینجمنٹ اکاؤنٹنسی میں کوالیفائڈ ہو۔ تنخواہ کا سکیل 24,900، 50,500 روپے۔ اس ضمن میں آن لائن درخواستیں وصول کرنے کی آخری تاریخ 7 مارچ 2026 ہے۔ مفصل جانکاری کے لیے لاگ ان کریں www.bsnl.co.in۔ اور اب گڈ مارننگ روزگار شمارے کی آخری نوٹیفیکیشن۔ ناظرین، سپورٹس اتھارٹی آف انڈیا کو مختلف کھیل ڈسپلنز میں اسسٹنٹ کوچز کی اسامیاں پر کرنی مطلوب ہیں۔ اسامی کی کل تعداد 323، امیدوار کی بالائی عمر کی حد 30 سال مقرر ہے۔ تعلیمی قابلیت امیدوار نے کوچنگ میں ڈپلوما کیا ہو۔ تنخواہ کا سکیل 35,400، 1,12,400 روپے۔ جن کھیل ڈسپلنز میں یہ اسامیاں پر کی جا رہی ہیں ان کی تفصیل یوں ہے: سوئمنگ 26 اسامیاں، ایتھلیٹکس 28 اسامیاں، سائیکلنگ 12 اسامیاں، جمناسٹکس 12 اسامیاں، ریسلنگ 22 اسامیاں، کینوئنگ 7 اسامیاں، جوڈو 6 اسامیاں، روئنگ 11 اسامیاں، شوٹنگ 28 اسامیاں، باکسنگ 19 اسامیاں، فینسنگ 11 اسامیاں، ویٹ لفٹنگ 10 اسامیاں، ٹائیکانڈو 11 اسامیاں، آرچری 12 اسامیاں، ٹیبل ٹینس 14 اسامیاں، بیڈمنٹن 16 اسامیاں، ٹینس 8 اسامیاں، باسکٹ بال 12 اسامیاں، والی بال 10 اسامیاں، فیلڈ ہاکی 13 اسامیاں، فٹ بال 12 اسامیاں، ہینڈ بال 6 اسامیاں، کبڈی 6 اسامیاں، کھوکھو 2 اسامیاں، سیپک ٹکراؤ 3 اسامیاں اور وشو 6 اسامیاں۔ اس ضمن میں آن لائن درخواستیں وصول کرنے کی آخری تاریخ 15 فروری 2026 ہے۔ مکمل تفصیلات کے لیے لاگ ان کریں www.sportsauthorityofIndia.nic.in۔ ناظرین مکرم، آج کے گڈ مارننگ روزگار میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ اگلے شمارے میں روزگار کے حوالے سے نئی جانکاری لے کر ہم آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے، اور اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں گڈ مارننگ JNK کا باقی حصہ۔ بہت بہت شکریہ سلیم اعجاز کپڑا جی کا، جو بڑی تحقیق کے بعد، بڑے ریسرچ کے بعد ان ویکنسیز کو ہمارے ناظرین تک پہنچا ہے۔ ناظرین، آج بات کر رہے ہیں ہم بجٹ ڈے کے حوالے سے۔ آج
جو 1 فیبروری ہیں یہ کافی والیٹائل ہوگا، اور ایک جو پرسنٹیج آف پاپولیشن ہے، جیسے ان انڈیا دیر آر اراؤنڈ مور دین 17 کروڑ ڈی میٹ اکاؤنٹس جو بائنگ اینڈ سیلنگ آف شیئرز کا کرتے ہیں، وہ اقرا آج ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہوگا، کیونکہ تم ایسن وشن، کیونکہ اب سے اس پہ بڑی قیاس عیارہ لگائی جاتی ہے، لانگ ٹرم کیپٹل گین، شارٹ ٹرم کیپٹل گین، تو وہ دیکھنے کے لیے بہت ہی اتسک ہوں گے وہ. اور 9 بجے جو ہے آج مارکیٹ پھر بھی کھلا رہے گا. اٹس اے سنڈے، بہت ریئر ایونٹ ہوتا ہے کہ تقریباً شاید 1999 کے بعد پہلی بار سنڈے کو بجٹ پریزنٹ کیا جا رہا ہے اور اسٹاک مارکیٹس آر اوپن. بٹ دا ایڈوائس از دس کہ آج اپنا جو کیپٹل ہے اس کو بچائے، کیونکہ یہ دن جو ہے بہت والیٹائل ہوتا ہے اور اس دن کافی فلکچویشنز ہوتی ہیں آپ کو، کیونکہ the one moment it's up, another moment it's down. جیسے ہی وہاں فائنانس منسٹر کچھ کہیں گی تو یہاں سو اگر آپ نیو انویسٹر ہیں، اگر آپ پروفیشنل انویسٹر نہیں ہیں، اگر آپ کو زیادہ اس کا نالج نہیں ہے، یو کیپ واچ آن بگر فیکٹرز جیسے لانگ ٹرم کیپٹل گین ہے جو بھی 12% ہے، اس کو بتایا جاتا ہے. اٹس جسٹ این ایکسپیکٹیشن، بہت ایکسپیکٹیشنس کہ اس کو کم کیا جائے. اسی کے ساتھ ساتھ شارٹ ٹرم کیپٹل گین ہے، اس وہ 20% ہے، اس پہ بھی بتایا جاتا ہے اس کو کم کیا جائے. اور سیکیورٹی ٹرانزیکشن ٹیکس، اس پہ بھی کافی انہوں نے جو گورنمنٹ ہے انہوں نے مائی گورنمنٹ ڈاٹ پورٹل پہ لوگوں سے سجیشنز بھی انوائٹ کی تھی کہ آپ ہمیں بتاؤ آپ کی کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں، کیا آپ کی واٹ آر یور ایسپریشنز فرام دس بجٹ 26-27. اور بات کریں گے، لیکن اور ایک پرومو چاہتے ہیں ایک خوبصورت سے پروگرام کا، صوفی صدا، آپ اس کو دیکھیں اور اس کے بعد اس پروگرام کو، اس سلسلے کو آگے لے جائیں گے. دیکھتے رہے گڈ مارننگ جے کے. گاو ہرہا دست شیرین پتائی وشت کیا گاو ہرہا دست تال ٹونگ لویون پان مورن پننے دست شم مساندار ہے گل مارن سجنس چنوار ہاتھ نامدار ہے گل مارن بسجنس آس نہیں یار ہے گل مارن سجنس. ویلکم بیک. آپ پرومو دیکھ رہے تھے صوفی صدا کا، جو کہ ہر رات کو 9 بجے ٹیلی کاسٹ ہوتا ہے ہمارے ہاں ڈی ڈی کشر سے. ضرور دیکھیں اور انجوائے کریں. ہم آج بجٹ کے تعلق سے بات کر رہے ہیں جو آج پیش ہونے جا رہا ہے، یونین بجٹ 2026-27. مختلف سیکٹرز کے تعلق سے ہم نے بات کرنے کی کوشش کی. ہم کوئی ایکسپرٹس نہیں ہیں، لیکن جو ہم نے اس سے پہلے بھی عرض کیا کہ عام آدمی جس طرح کا خیال رکھتا ہے اسی طرح سے ہم نے اپنے تاثرات آپ کے سامنے رکھ دیے کہ پچھلے بجٹ میں کیا تھا اور اس بار توقعات کیا ہے لوگوں کی اس بجٹ سے. ہم لوگوں نے میرے خیال سے ماجد ابھی ہیلتھ اور ایجوکیشن کو ٹچ نہیں کیا. ہیلتھ سیکٹر کی جہاں تک تعلق بات ہے، پچھلے بجٹ میں کہا گیا تھا کہ انفراسٹرکچر کو بڑھانا ہے اور 99,000 کروڑ ہیلتھ بجٹ تھا، جس پہ آج ضرور اس حوالے سے بحث ضرور ہوگی کہ 99,000 جو کروڑ ہیلتھ بجٹ تھا وہ کہاں خرچ ہوا، کہاں آپ نے انفراسٹرکچر کو ڈیولپ کیا. وہ بہت ضروری بات ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا گیا تھا تب کہ 200 نئے کینسر ڈے کیئر سینٹرز کھولے جائیں گے جہاں پر لوگوں کی تشخیص ہوگی اور جو کینسر سے جونج رہے ہیں کئی ایسے اشخاص، ان لوگوں کی کافی زیادہ وہاں کاؤنسلنگ ہوگی. ان لوگوں کو وہ ایک ڈائریکشن ملے گی کہ انہیں کس طرح سے علاج کرنا ہے. تو اس حوالے سے باقاعدہ کہا گیا تھا کہ 200 نئے کینسر کیئر اس طرح سے سینٹرز کھولے جا رہے ہیں پورے ملک میں. میڈیسنز کا جہاں تک تعلق ہے، آپ نے کہا کہ ایسی کچھ دوائیاں ہیں، ایسی کچھ ادویات ہیں جو ٹیکس فری تھی اور ایسی کچھ ادویات جو فری آف کاسٹ لوگوں کو دی گئی ہے نا، جو لائف سیونگ ڈرگس ہم کہتے ہیں. اور جب ہم اس کے ساتھ ساتھ ایجوکیشن کے تعلق سے بات کرتے ہیں ماجد،
अब क्या देखते हैं एजुकेशन में जो कि आजकल के इस जदीद दौर की रिक्वायरमेंट है, AI वगैरह, हमारे रोबोटिक्स यहाँ वगैरह, उस क्लासरूम पे स्मार्ट ध्यान होने देना चाहिए, इस पर क्या आप सोचते हैं, क्या कहना चाहेंगे? आई थिंक वो सारे फैक्टर्स एट द एंड ऑफ द डे मैं यही कहूँगा कि इट शुड बी अ पीपल फ्रेंडली बजट। तो जिस पे लोगों की नज़र होगी, तमाम कयास आयारियाँ में बी लाइक इन द नेक्स्ट 2 आवर्स वो सारी अनफोल्ड हो जाएंगी, और वी विश कि ये बजट जो है सबके फलाह बहबूद के लिए पेश किया जाएगा। बिल्कुल। तो और हम लोग यही उम्मीद करते हैं कि जो डेवलपमेंट के ताल्लुक से एक बहुत बड़ा इस हवाले से एक रेवेन्यू इसके लिए मखसूस होता है, अलग होता है, तो जाहिर सी बात है वो जो सर्फ किया जाएगा वो हमारे यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए सर्फ किया जाएगा। माजिद, हमने इससे पहले भी अर्ज किया नाज़रीन से कि हम लोग एक्सपर्ट्स नहीं है, लेकिन इसके अलावा हमने आप तक कुछ बातें हमने आपके सामने रख दी। जाहिर सी बात है आपके भी कुछ सवालात होंगे, कुछ तवक्कात ज़रूर होंगे, और आपकी कुछ उम्मीदें आज के इस बजट से वाबस्ता होंगी, वो ज़रूर देखने वाली बात होगी। आज के इस प्रोग्राम से मुझे और माजिद को दें इजाज़त। आप देखते रहे अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे एंड के।